हो रही थी कि वक्त के साथ साथ किस तरह से ज़माना जो माजी के जो दास्तान है वो हिस्ट्री का यानी माजी का तारीख़ का हिस्सा बन जाते हैं। तो ये बात शाहिद है कि जब भी आप तारीख़ के औराक पर जब नज़र दौड़ाते हैं तो गलत फ़ैसले, फिर रेशा दवानियाँ और साजिशें और ऐसे इक़दामात जिससे आवाम की मर्ज़ी और मंशा शामिल ना हो, अक्सर वो फ़ैसले आगे चलकर एक बहुत बड़े तूफ़ान और ऐसी तबाही और बर्बादी का पेशखैमा साबित होते हैं कि जब फ़र्द वाहिद के हाथ में जब आप किसी चीज़ को कंट्रोल दे देते हैं, नज़्म व नक्श दे देते हैं, तो उसमें लोगों की राय या लोगों की मर्ज़ी मंशा शामिल ना हो तो यही हाल होता है। तारीख़ शायद है, लेकिन पाकिस्तान की जो तारीख़ है वो काफ़ी पुरानी है। पाकिस्तान की तारीख़ को अगर आप देखें तो हिंदुस्तान के इस करबो जवार में मुग़ल अम्पायर्स का जो नाम है वो मुग़लिया तर्ज़ तामीर और मुग़ल की जो दास्तानें हैं वो आज भी हमारे लिए एक खुली किताब की तरह है। वो हमसे सवाल करती हैं, हमसे तकाज़ा करती हैं। ज़िंदगी के इस पैरहन में अगर आप देखें कि ज़िंदगी का सफ़र ना रुकने वाला और शायद वक्त के साथ साथ जो ज़िंदगी का एक अफसानवी रंग है और उसमें तारीख़ी अंसर भी है, वो सब के साथ यकसा तौर पर उसकी मिसाल बाज़ी मईद माजी करीब में नहीं मिलती। लेकिन आप इस चीज़ को अगर आप रियलाइज़ करें तो तारीख़ ने जिस कदर अपने असरात मैंने मिला, तारीख़ के औराक अगर आप पलटें तो आपको पता चलेगा कि मुस्लिम जो सरबराहान थे उनको हमेशा से यूरोपी साजिशों का शिकार हुए और यूरोपी साजिशों ने बड़ी सियासत और बड़ी चालाकी के साथ न सिर्फ उन मुस्लिम कायदीन को मंजरनामे से हटाया बल्कि न सिर्फ उनके उस वजूद को और नज़रियात को भी हमेशा हमेशा के लिए ज़मीन बोश कर दिया। ये है दास्तान। सबसे पहले हम आपको बताएंगे सऊदी अरब के फरमारवा किंग शाह फैसल की ज़िंदगी को अगर आप देखें तो वो हमेशा से मुस्लिम उम्मा से बहुत प्यार करते थे। इसी तरह वो फ़लस्तीन से भी बहुत प्यार करते थे। फ़लस्तीन की सरज़मीन इतना खून बहाने के बावजूद भी वहाँ पर वो हमेशा से फ़लस्तीन की तकसीम या फ़लस्तीन की आज़ादी के ख़िलाफ़ थे। उन्होंने हमेशा अपनी पूरी दौर में अंग्रेज़ों को, यूरोप के साथ हमेशा अमेरिका बहादुर को आंखें दिखाईं और उसके बाद ये सिलसिला, ये सफ़र चलता रहा। तो नाज़रीन, अमेरिका ने जब देखा और यूरोप ने जब देखा कि सऊदी अरब के फरमारवा शाह फैसल ने जब कहा कि वो जो पानी है, जो तेल है, उस पर अमरीकी कौन होते हैं, तो अमरीकियों ने फिर जब इस चीज़ की बेइज्जती और इस खिफ़त का बदला लेने के लिए, उन्हें मंजरनामे से हटाने के लिए शाह फैसल को न सिर्फ उन साजिशों और उस अपनी सियासत की नज़र किया जिसकी मिसाल माजी बाईद और माजी करीब में मिलती है। शाह फैसल को उनके चचाजाद बेटे से, उनके अपने भतीजे से मंजरनामे से हटवाया गया और ये दास्तान थी एक अजीम लीडर, मुस्लिम उम्मत मुसलमा का एक अजीम कायद शाह फैसल को मंजरनामे से हटा दिया गया। और ये है वो दास्तान जब यूरोप अमली तौर पर इसमें कारबंद था और पूरी तरह से इंटरनेशनल सियासत जो है वो छा चुकी थी। तो आप इस पस मंज़र को अगर आप देखें, इस पर्सपेक्टिव में अगर आप देखें तो नाज़रीन, तारीख़ शाहिद है कि आज भी तारीख़ के औराक अगर आप पलटेंगे तो फिर बात होती है सदर सादात की। सदर सादात मिस्र के एक अजीम कायद को मंजरनामे से हटाया जाता है। एक मुसल्लह अफवाज की परेड में वो अपने ही फ़ौजी जवान अपने मुल्क के सदर को निशाना सियासत, इंटरनेशनल सियासत का पेशखैमा साबित होता है। इससे बात आप आगे चले तो फिर आप तारीख़ के पसंदनामे में आप देखेंगे तो फिर आगे चलते जाते हैं तो लीबिया के सदर कर्नल मोअम्मर कज़ाफ़ी को आप देखें कि मंजरनामे से हटाया जाता है। जी, आप उससे अगर आप थोड़ा सा और आगे चले तो तारीख़ शाहिद है कि आज भी माजी के औराक को अगर आप पलटें तो ये
یہ بات پوری طرح سے آپ دیکھیں کہ یہ واضح ہو چکی تھی کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کس تیزی اور چابک دستی کے ساتھ مسلم امہ کے اس عظیم سیاستدانوں کو، قائدین کو صفحہ ہستی سے ہٹانے کے لیے پوری طرح سے سرگرم تھی۔ اور یہاں پر اگر آپ دیکھیں کہ کرنی قذافی کو بھی ان کے اپنے ہی شہریوں سے ان کے خلاف ایک ایسی باغیانہ سوچ پیدا کر کے اور بغاوت پیدا کر دی گئی۔ ناظرین، اس سے بعد اگر آپ چلیں تو پھر بات ہوتی ہے عراق کے صدر صدام یعنی عرب کے شیر کی۔ عرب کے شیر جب فلسطین کی ایک خاتون ان کو خط لکھتی ہے کہ ان کی بیٹی کے ساتھ وہ ظلم اور ستم ہوا ہے جس کی داستان اہل عرب میں نہیں ملتی، تو اس وقت جناب صدر عراق شیر عرب جلال اور غصے میں آ کر اس نے نہ صرف یہ آواز لگائی کہ وہ اسرائیل کو جلا دے گا، تو پھر اسرائیل کو نہ صرف جلایا گیا بلکہ اس کے اوپر ایک ہی 5 سے 3 منٹ میں 40 سے زیادہ میزائل داغ دیے۔ اسرائیل میں ہر طرف آگ اور شعلے برپا ہو گئے۔ تو اہل یورپ اور اہل عقل نے بھانپ لیا کہ یہی وہ قائد ہے جو آگے چل کر یورپ کی پالیسیوں کے خلاف ہوگا اور یورپ کو اب اس کے لیے تدبیر کرنا پڑی۔ اس کے بعد امریکی گورنمنٹ، پھر امریکہ بہادر خود اور یورپ اور نیٹو عراق پر چن کر اپنے تمام ارمان جو ہے وہ پورے کیے۔ تو اس کے بعد آپ آگے چلیں تو پھر باری آتی ہے ایک عظیم قائد، عظیم لیڈر ذوالفقار علی بھٹو کی۔ تو ذوالفقار علی بھٹو کو بھی سیاست کی اس انٹرنیشنل سیاست کا ایک کنٹینیوٹی تھی، ایک تسلسل تھا۔ اس کے بعد انہیں شہید کر دیا گیا، نہ صرف انہیں پھانسی پہ لٹکا دیا گیا بلکہ پاکستان کی وہ شخصیت تھی جو ایوانوں کی سیاست کو باہر لے آئے، پبلک کے پاس لے آئے، اور اس پبلک کی سیاست کو لے کر نہ صرف اہل عام انسانوں کو یہ سمجھایا کہ سیاست جو ہے وہ کس چیز کا نام ہے، سیاست کس چیز کا کھیل ہے، اور یہ سب کچھ اس وقت ہونے کے بعد آج سیاست کے میدانوں میں یا سیاست کے جو پٹواری ہیں یا بڑے بڑے پنڈت اور مہان پنڈت ہیں، مہا منتر ہیں، وہ سیاست کے اس جنگ میں سبھی دیکھیں کہ کون ہارا اور کون کھویا۔ یہ داستان ہے انٹرنیشنل قائدین جو اسلامی امہ کے بہت زیادہ عوام سے پیار کرتے، عوام بھی ان سے پیار کرتی تھی۔ بات یہیں پہ ختم نہیں ہوئی، اب بھی یہ انٹرنیشنل سیاست جاری اور ساری ہے، لیکن آخر کار اس کو ختم ہونا ہے۔ پاکستان اسلامی دنیا کی ایک امید اور ایک ایسی کرن ہے جس کی مثال پورے جنوبی ایشیا میں نہیں ملتی۔ پاکستان کا میزائل پروگرام اب پوری دنیا کی آنکھوں میں کھٹکنے لگا ہے، اور امریکہ بہادر نے پاکستان کے میزائل پروگرام پر اچانک پابندیاں لگا دی، لیکن یہ پابندیوں سے تجزیہ نگار اور دفاع ماہرین کہتے ہیں کہ ان پابندیوں سے پاکستان کا کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ اب پاکستان جہاں پہ کھڑا ہے، تاریخ کے اوراق دیکھ لیجیے، یہ 62 یا 65 یا 71 نہیں ہے۔ پاکستان اب خودداری کی طرف، استحکام کی طرف، معاشی ترقی کی طرف سرگرم عمل ہے، اور کیوں نہ پاکستان اب اپنی منزل کا وہ رستہ تلاش کر چکا ہے جس کی راہوں پہ چلنا ہے۔ کمزوری ہمیشہ دعوت دیتی ہے دوسروں کو حملہ کرنے کی۔ پاکستان معاشی طور پر اور دفاعی طور پر جب مضبوط ہوگا تو کوئی میلی آنکھ اس کی طرف نہیں دیکھ سکے۔ پاکستان زندہ باد۔